अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी से कुछ उस वक्त के क़साइस बयान करूँगी। पहले तो ये एक क़िस्सा है। अरे मैं भूल गई, पहले तो मुझे आयात कुरानी पढ़नी होती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि मौलाए कायनात एक जगह से, एक रास्ते से गुज़र रहे थे। वहाँ एक घरेलू मुलाज़मा, जिसे उस वक्त लौंडी कहते थे, वो खड़ी हुई रो रही थी, कमसिन बच्ची। आप उसे देख के ठहर गए और आपने उससे रोने की वजह दरियाफ्त की। तो आपने पूछा कि बेटी तुम क्यों रो रही हो? उसने कहा कि या हज़रत, मैं फ़लाँ दुकानदार से एक दिरहम की खजूरें लेकर गई थी। खजूरें लेकर जब मैं अपने मालिकों के पास गई तो उन्हें पसंद नहीं आई। उन्होंने मुझे हुक्म दिया है कि खजूरें वापस करके कीमत वापस लेकर आओ, मगर दुकानदार अब वापस करने पर राज़ी नहीं है। अगर मैं ये बात जाकर मालिकों से कहूँगी तो वो और ज़्यादा नाराज़ होंगे और मुझे डर है कि मुझे सज़ा भी देंगे, इसलिए रो रही हूँ। ये बावकार शख्सियत कोई मामूली शख्सियत नहीं थी, ये मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम थे। आपने लौंडी को साथ लिया, दुकानदार के पास तशरीफ़ ले गए और उसे हुक्म दिया कि खजूरें वापस लेकर इसको खजूरों की कीमत लौटा दो। दुकानदार ने फ़ौरन हुक्म की तामील की और आपको खजूरों के बाज़ार में देखकर बहुत से लोग जमा हो गए, जिनमें ज़्यादातर दुकानदार थे। आपने इरशाद फरमाया, देखो, कारोबारी मामलात में लोगों के साथ नरमी किया करो, मिस्कीनों को खाना खिलाया करो, अल्लाह ताला तुम्हारे कामों में बरकत डालेगा। करीब ही कपड़े का बाज़ार था। मौला वहाँ तशरीफ़ ले गए। एक दुकान पर एक बच्चा बैठा हुआ था। उसने खलीफा को नहीं पहचाना। आपने 3 दिरहम में एक कमीज़ उससे ख़रीदी, पहनकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और अपने घर की तरफ रवाना हो गए। जब दुकान का मालिक आया तो पास के दुकानदारों ने उसे बताया कि तुम्हारे लड़के ने जनाब अली अल मुर्तज़ा से 3 दिरहम में एक कमीज़ ख़रीदी है। दुकानदार बेचारा परेशान हो गया, क्योंकि गलती से लड़के ने 2 दिरहम की कमीज़ 3 दिरहम में फ़रोख्त कर डाली थी। चुनांचे वो 1 दिरहम लेकर मौलाए कायनात की क़यामगाह पर पहुंचा और अर्ज़ किया, या हज़रत, कमीज़ 2 दिरहम की थी, गलती से मेरे बेटे ने 3 दिरहम ले लिए हैं, इसलिए ये 1 दिरहम आप वापस ले लीजिए। शेर खुदा मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं ये दिरहम नहीं ले सकता हूँ, इसलिए कि मैंने ये कमीज़ अपनी रज़ामंदी से 3 दिरहम में ख़रीदी थी। अब इसके पैसे वापस लेना मेरे लिए बिल्कुल जायज़ नहीं है। इसी तरीक़े से एक दफ़ा का ज़िक्र है कि एक शख्स ऊँट के ऊपर अपनी बेटी को बिठाए हुए शदीद गुस्से में आया मौला के पास और उसने मौला से कहा कि मैं इसको मार डालना चाहता हूँ। मौला ने वजह दरियाफ्त की। उसने बताया कि मैंने इसकी शादी नहीं की है, लेकिन ये बच्चे की माँ बनने वाली है। मौलाए कायनात ने ठंडे दिल से उसकी बात सुनी और बच्ची रो रही थी ऊँट के ऊपर बैठी हुई, तो जबकि बाप भी बहुत गुस्से में था। तो मौला ने फरमाया कि बेटी को देखा और फिर उसके बाद एक अपने वक्त की जो उस वक्त दाया होती थी, यानी मिडवाइफ, उसको बुलाया और उससे कहा कि बच्ची का मुआयना करके मुझे रिपोर्ट दो। वो ले गई अपने साथ और मुआयना करके वापस आई और उसने कहा कि बच्ची तो अभी शादीशुदा है ही नहीं। मौलाए कायनात ने सुनकर कहा दाया का जवाब कि शहर से बर्फ़ मंगाओ। अब शहर में बर्फ़ नहीं थी तो फिर दूसरे शहर से मंगाई गई। मौला ने फरमाया, इस बच्ची को उस बर्फ़ के ऊपर बिठा दो, इसके कपड़े रिमूव करके। चुनांचे उसको जब बिठाया गया तो उसके बदन से एक सांप बरामद हुआ।
وہ سانپ دایا لے کر آئی مولا کے پاس، تو مولا نے فرمایا کہ دیکھو یہ بچی تالاب میں نہانے گئی ہے اور وہاں پر اس کے بدن میں یہ سانپ، چھوٹا سانپ اندر چلا گیا، لیکن وہ پلتا رہا جس کی وجہ سے بچی پریشان تھی اور تم بھی پریشان ہوئے۔ وہ شخص اتنا خوش ہوا مولا کے حضور، کہنے لگا کہ مولا آپ نے مجھے دو خوشخبریاں سنائیں، ایک تو میری بیٹی بے قصور ہے، دوسرے یہ کہ میری بیٹی کے بدن میں ایک خطرناک جانور تھا، وہ آپ کے حکمت سے اور آپ کے طبی اس سے نکل گیا۔ تو مولا کائنات اس طریقے سے فیصلے کرتے تھے۔ پھر ایک دن ایک عورت روتی ہوئی آئی مولا کے پاس اور اس نے اپنی فریاد پیش کی اور کہا کہ مولا میری شادی ایک بوڑھے شخص سے ہوئی تھی جس سے میرا ایک بیٹا پیدا ہوا، اور پھر اس شخص کا انتقال ہو گیا۔ اب میرا بیٹا جب محلے کے لڑکوں کے ساتھ کھیلتا ہے تو محلے کے لوگ اس سے کہتے ہیں کہ یہ تمہاری ماں کی ناجائز اولاد ہے۔ تو میں اس چیز سے بہت پریشان ہوتی ہوں اور رنجیدہ ہوتی ہوں کہ میرے اوپر ایک بڑی تہمت لگائی جاتی ہے۔ مولا نے فرمایا اچھا آج شام کو ایسا کرو، تمام کھیلنے والے اپنے بیٹے کو اور اس کے ساتھ کھیلنے والے تمام بیٹوں کو میدان میں لے آؤ، بچوں کو۔ چنانچہ شام کو جب بچے آ گئے تو مولا نے فرمایا بچوں سے کہ سارے بچے زمین پہ بیٹھ جاؤ، اور پھر اس کے بعد مولا نے کہا کہ جب میں کہوں تو پھر تم لوگ دوڑ لگا دینا۔ سارے بچوں، جیسے ہی مولا نے وسل دی ویسے ہی سارے بچے دوڑتے ہوئے چلے گئے، لیکن اس عورت کا بچہ پہلے اس نے زمین پہ ہاتھ ٹکائے، پھر گھٹنوں پہ ہاتھ ٹکائے، پھر کھڑا ہوا سیدھا، پھر دوڑ لگائی۔ مولا نے کہا یہ اپنے باپ کا بچہ ہے۔ وہاں پہ محلے کے تمام لوگ آ گئے تھے جو اس کے اوپر تہمت لگاتے تھے۔ انہوں نے ان سے فرمایا مولا نے کہ دیکھو یہ اپنے باپ کا بچہ ہے، اور بڑھاپے کی اولاد جو ہوتی ہے اس کے اندر قوت حیات اس طریقے سے نہیں ہوتی ہے مضبوط جیسے کہ جوان آدمی کی اولاد میں ہوتی ہے۔ اس طرح سے مولا نے اس عورت کو ایک بڑے بہتان سے بچا لیا۔ وہ عورت بہت خوش ہوئی اور مولا کا شکریہ ادا کیا کہ اس مولا نے اس کو ایک اپنے محلے داروں کی نگاہ میں اور اپنے بچے کی نگاہ میں ایک بڑے بہتان سے بچا لیا تھا۔ پروردگار عالم ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم لوگ پروردگار عالم کے حضور جب بھی کوئی فیصلہ کریں تو وہ انصاف کی بنیاد پہ کریں، جذبات کی بنیاد پہ نہ کریں، اور سطحی فیصلہ نہ ہو۔ سطحی فیصلے انسان کو خود بھی نقصان پہنچاتے ہیں اور اس کے آس پاس میں جو لوگ ہوتے ہیں ان کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں۔ بس اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین۔ اپنی میزبان کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔